बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब बात कर लेते हैं सूरह निसा की उन 8 टॉपिक्स की जो 5वें पारे अल मुहसिनात में आते हैं। सबसे पहले ये 8 टॉपिक्स सुन लें। नंबर 1 फैमिली स्ट्रक्चर या रैंक। नंबर 2 हमने बात की थी इंसाफ और एहसान की। नंबर 3 जिहाद। नंबर 4 मुनाफिकीन की मज़म्मत। नंबर 5 जो कत्ल की सज़ा। नंबर 6 हिजरत और सलातुल खौफ। नंबर 7 वो 2 किस्से, एक मुनाफिक का और सहाबा का जिनसे गलती से कत्ल हो गया था। और नंबर 8 सीधे रास्ते पर चलने की तरगीब। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं टॉपिक नंबर 1 की, जो था फैमिली स्ट्रक्चर। अल्लाह पाक ने यहाँ जिक्र किया कि थोड़ा सा फैमिली में जो रैंकिंग है वो किस तरह है। अल्लाह ताला ने मर्द को औरत से आला दर्जा अता किया, और उसकी अल्लाह ताला ने जो वजूहात बताई वो ये है कि जो मर्द होते हैं वो औरत के गार्डियंस होते हैं, उनकी हिफाजत करते हैं, वो सरबराह होते हैं। और अल्लाह ताला ने ये बताया कि जो माश, जो अर्निंग की रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो मर्द की है, और अपनी फैमिली की जो बेसिकली उसने टेक केयर करना है वो मर्द ने करना है। और इस वजह से उसका जो मकाम है वो औरत से ज़्यादा है, क्योंकि मर्द जो है वो हक महर अदा करता है और वो अपनी फैमिली का, वो अपनी वाइफ के लिए स्पॉन्सर है, तो वो देता है। इसके बाद अल्लाह ताला ने ज़िक्र किया जो फर्माबरदार औरतें हैं कि वो इन चीज़ों को समझेंगी, इन चीज़ों को समझेंगी और रिस्पेक्ट करेंगी अपने खावंद की। और इसके बाद अल्लाह ताला ने जिक्र किया कि जो नाफरमान औरतें हैं, जो डिसोबीडियंट औरतें हैं, उनको क्या करना चाहिए। उनके लिए 3 बातें नोट कर लें कि नंबर 1, उनको सबसे पहले तो आपको ताकीद करनी चाहिए उनकी बेहतरी लाने की, और अगर वो ना सुने तो नंबर 2 फिर आपको अपना बिस्तर उनसे अलहदा कर देना है। और नंबर 3 ये है कि आप उनको अल्लाह ताला ने ये हुक्म दिया कि आप उनको वार्न कर सकते हैं और मार भी सकते हैं, लेकिन इस मारने की जो है वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी या सीरत से कहीं भी कोई वो नहीं मिलती, तो इसलिए ये रेकमेंडेड एक्शन नहीं है। अब बात कर लेते हैं पॉइंट नंबर 2 की, जिसमें अल्लाह ताला ने बताया कि इंसाफ का जिक्र किया कि वो कितना ज़रूरी है। और इंसाफ जो है ना वो बेसिकली ये है कि आपने लोगों की अमानतें जो हैं वो वापस करनी है और आपने इंसाफ करना है। इससे आपकी अपनी ज़िंदगी बेहतर होगी। किसी का माल आपने नहीं खाना, और आपने हमेशा इस चीज़ का ख्याल रखना है। पॉइंट नंबर 3 था जिहाद के बारे में अल्लाह ताला ने एक ऐसी बात फरमाई है जो दिल को लगती है। अल्लाह ताला ने ये फरमाया कि जिहाद जो है ना, जो करते हैं उनको मौत का डर नहीं होना चाहिए, क्योंकि मौत कहीं भी और कभी भी आ सकती है। दूसरी चीज़ जिहाद के बारे में ये है कि जिहाद पे जाने का मतलब ये नहीं है, कोई इस चीज़ की गारंटी नहीं है कि आपकी मौत आ जाएगी, आप तब भी बच सकते हैं। और घर पर बैठना, इस चीज़ की गारंटी नहीं है कि आपको ज़िंदगी मिलेगी। अगर मौत में आना है तो वो घर पर भी आ सकती है, और अगर आपको ज़िंदगी मिलनी है तो वो जिहाद पे जाकर भी मिल जाएगी। पॉइंट नंबर 4 जो था, 4 टॉपिक था, वो हमने बात की मुनाफिकीन की मज़म्मत। इसमें अल्लाह ताला ने हमें बेसिकली बताया है कि आप इन पर ट्रस्ट नहीं कर सकते, आप इन पर एतबार ना करें। और दूसरी चीज़ ये कि वो तो मुनाफिकीन तो ये चाहते हैं कि आप सीधी राह से भटकें, और वो आपको अपने साथ लेकर चलना चाहते हैं, तो इसमें हमें एहतियात करनी है। टॉपिक नंबर 5 था जो कत्ल की सज़ा। तो उसमें 2 चीज़ें सुन लीजिए। एक वो कत्ल है जो गलती से हो जाता है, एक्सीडेंटल किलिंग। उसमें तो आपको ये चीज़ है कि आपको फिर एक गुलाम आज़ाद करवाना है, और आपने वो कंपनसेशन, वो अमाउंट भी देनी है जो जिसका कत्ल किया है उसकी फैमिली को। और
اگر وہ چاہیں تو اس کو معاف کر سکتے ہیں۔ اور دوسری چیز تھی وہ یہ کہ جان بوجھ کر کسی مسلمان کا قتل کرنا، تو اس پہ بڑی سخت آیت اتری ہے کہ جو جان بوجھ کر کسی مسلمان کا قتل کرے گا وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے دوزخ میں جلے گا۔ ٹاپک نمبر 6 تھا ہجرت اور صلاۃ الخوف۔ ہجرت کے بارے میں اللہ پاک نے یہ فرمایا کہ جو بھی اللہ کی راہ میں ہجرت کرے گا اللہ تعالیٰ اس کو بہت نوازیں گے، اور یہ اللہ تعالیٰ پر لازم ہو جاتا ہے ایسے بندے کو انعام دینا یا اجر دینا۔ اور دوسری چیز جو صلاۃ الخوف ہے اس کا ذکر آیا ہے کہ یہ وہ نماز ہے جو خوف کے وقت میں ادا کی جاتی ہے۔ اس کی کچھ گائیڈ لائنز ہیں کہ اس نماز کو پڑھنا کیسے ہے۔ آپ نے 2 حصوں میں تقسیم کر لینی ہے اور باری باری پڑھنا ہے، پہلے ایک پڑھیں گے اور پھر دوسرے پڑھیں گے، اور یہ بتایا ہے کہ آپ چلتے ہوئے بھی پڑھ سکتے ہیں یا اگر کسی جانور پہ سوار ہیں اس پہ بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اگر کوئی موقع نہیں ملتا تو آپ نماز قضا بھی کر سکتے ہیں۔ ٹاپک نمبر 7 تھا، اس میں 2 چیزیں ہیں۔ ایک نمبر 1 صحابہ کے 2 قصے ہیں جو دونوں ہی اس طرح کے ہیں کہ جس میں صحابہ نے غلطی سے بندے کا قتل کر دیا تھا۔ جب انہوں نے دیکھا صحابہ کو تو اس نے کلمہ پڑھا تو وہ سمجھے کہ یہ صرف اپنی زندگی بچانے کے لیے، اپنی جان بچانے کے لیے کلمہ پڑھ رہا ہے۔ تو جب یہ خبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچی تو انہوں نے بہت افسوس کا اظہار کیا اور وہ بہت ناراض ہوئے۔ انہوں نے کہا یہ بہت غلط حرکت کی آپ نے، آپ کو کوئی حق نہیں پہنچتا تھا کہ آپ اس کو قتل کرتے ہیں۔ جب اس نے کلمہ پڑھ دیا تھا تو پھر آپ کو اس کو نہیں قتل کرنا چاہیے تھا۔ اور دوسرا جو اس میں واقعہ ہے وہ یہ ہے، وہ ایک منافق کی کہانی ہے۔ اس منافق نے کیا کیا تھا کہ اس نے ایک جگہ سے چوری کر کر کچھ سامان چوری کر کر ایک یہودی کے گھر پہ جا کے رکھ دیا اور پھر اس پہ الزام لگایا چوری کا۔ اور پھر جب بیسیکلی اس پہ عدالت لگی تو جو سارے ایویڈنس تھے وہ تو یہی تھے، ساری چیزیں تو یہی بتا رہی تھی کہ یہودی نے چوری کی۔ تو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس یہ معاملہ لایا گیا اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم فیصلہ کرنے لگے تھے تو اللہ تعالیٰ نے قرآن کی یہ آیت اتاری جس میں اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ یہ چور جو ہے وہ یہودی نہیں ہے بلکہ یہ منافق مسلم ہے۔ منافق مسلمان تھا وہ، اور بعد میں یہ شخص پھر مکہ بھاگ گیا اور کھلا کافر ہو گیا۔ ٹاپک نمبر 8 تھا جو بیسیکلی سیدھے راستے پر چلنے کی ترغیب ہے، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو انکریجمنٹ کی ہے کہ سیدھے راستے پر چلنا ہے۔ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے اس میں یہ بتایا کہ شیطان جو ہے اس سے بچو، وہ آپ کو بہکائے گا، وہ آپ کو ورغلائے گا، وہ آپ کے ذہن میں ایسی چیزیں لائے گا، تو آپ نے اس سے بچنا ہے، یعنی آپ نے شیطان کے وسوسوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے۔ یہ شیطان سے بچنا جو ہے وہ سیدھے راستے پہ چلنا ہے۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے بتایا کہ آپ جو ہے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی اطاعت کریں، ان کے فٹ سٹیپس پہ چلیں، یہ سیدھے راستے پر چلنا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے عورتوں کو ان کے حقوق دینے کا بتایا اور یہ سیدھے راستے پر چلنا ہے۔ اور عورتوں میں تھوڑی سی جو اور تفصیل بتائی وہ یہ ہے کہ آپ عورتوں کو کھلونا نہ بناؤ، عورتوں کو ایسے ہی لٹکتا نہ چھوڑ دو، اور عورتوں سے بہت اچھا اخلاق اور اچھا رویہ رکھو، یہ سیدھے راستے پہ چلنا ہے۔ اور اس کے آخر میں ذکر آتا ہے منافقین کا، اور اس کے بارے میں جو آیت اتری کہ جو منافقین ہوں گے وہ دوزخ کے بھی سب سے نچلے درجے میں رہیں گے۔